बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, OIC का इजलास पाकिस्तान के अंदर हो रहा है। मैं आपको इस इजलास के हवाले से सबसे पहले नंबर के ऊपर ये बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान ने आज दुनिया के सामने, एक तो मुस्लिम उम्मा की हमने खुद लीडरशिप का एजाज़ हासिल किया है। हमारे पास OIC की जो इस वक्त चेयरमैनशिप इस इजलास की है वो हमारे पास आ गई है। लेकिन उससे बड़ी ख़बर मैं जो आपको देना चाहता हूँ, इस इजलास के अंदर आज इस्लामी दुनिया को लेके और बिलखुसूस पाकिस्तान ने जो अमरीकी बादशाहत है, जो अमरीकी असर व रसूख है, उसके सामने आज चीन को सामने बिठा दिया। आज के इस इजलास के अंदर ये है मुसलमानों का इजलास, लेकिन आज के इजलास के अंदर मेहमान खुसूसी कौन है? आज मुसलमानों के अलावा एक और मुल्क का नुमाइंदा स्टेज के ऊपर बैठा हुआ है। और क्या ये सऊदी अरब की मर्ज़ी के बगैर हुआ है या सऊदी अरब भी पाकिस्तान के साथ इस पेज के ऊपर शामिल है? ये पहली बात बताऊंगा। दूसरे नंबर के ऊपर चल के इस इजलास में कश्मीरी क़यादत को भी इनवाइट किया गया। इंडिया इसके ऊपर क्या शोर कर रहा है और फिर जो करारदादें पेश होनी है, जो एजेंडा इस इजलास का है, मैं आपके सामने वो भी शेयर करूंगा और आपको अंदाज़ा होगा कि कितना बड़ी हैपनिंग पाकिस्तान के लिए। तीसरे नंबर के ऊपर चल के मैं अफ़गानिस्तान के तालिबान के हवाले से बताऊँगा कि उनके वज़ीर ख़ारजा ने इस इजलास के अंदर शिरकत से माजरत क्यों की है, क्योंकि अब से थोड़े अरसा पहले ही हमने एक इजलास पाकिस्तान के अंदर करवाया था जो अफ़गानिस्तान के ऊपर था। उसमें वज़ीर ख़ारजा भी आए थे। तो इस बार अचानक क्या हुआ है, क्या बहाना बनाया गया है, क्या उनके सहाफ़ी कह रहे हैं, ये सारी बातें आपके सामने रखेंगे। और फिर मैं आखिर में आपके सामने शाह महमूद कुरैशी साहब की स्पीच हो गई है और वज़ीर आज़म इमरान खान ख़ुद इस इजलास के अंदर शरीक हैं। अपनी स्पीच के अंदर उन्होंने जो मुसलमानों की नुमाइंदा तंजीम और मुसलमानों की आवाज़ के मुतल्लिक बात की है और फिर मुसलमानों के ज़मीर को भी झंझोड़ा है कि ये सिर्फ बात करारदादों तक नहीं रहनी चाहिए, उसके ऊपर डिटेल से बात करेंगे। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बर वक्त खबरें मिलती रहें तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोज़ बर वक्त आप तक पहुँच रहे। मैं आपको बताऊं कि इस्लामाबाद के अंदर जो वज़राए ख़ारजा कौंसिल है OIC की, उसका 48वां इजलास शुरू हो चुका है और वज़ीर आज़म इमरान खान ख़ुद इफ्तिताही तकरीब के अंदर शरीक हैं। और वज़ीर आज़म के अलावा पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा और फिर सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा, तुर्की के वज़ीर ख़ारजा, आप ये समझें कि 57 इस्लामी ममालिक के जो वज़राए ख़ारजा हैं, जो उनके नुमाइंदे हैं, जो मुबस्सरीन हैं, वो इस इजलास के अंदर शरीक हैं। और ये पाकिस्तान के लिए बड़ी एज़ाज़ की बात यह है कि ये 5वां ऐसा मौका है जहाँ पर हम OIC के वज़राए ख़ारजा इजलास को उसको होस्ट कर रहे हैं, जिसके अंदर हमने 1970 के अंदर किया, 1980 के अंदर किया, 1993 के अंदर किया, 2007 के अंदर किया और अब हम 2022 के अंदर कर रहे हैं। चूँकि जो पिछला इजलास था वो वज़राए ख़ारजा कौंसिल इजलास नहीं था, वो एक हंगामी इजलास था जो हमने अफ़गानिस्तान के ऊपर करवाया। तो ये मामूल का हर साल जो इजलास होता है उसकी नुमाइंदगी पाकिस्तान को इस बार मिली है। और फिर इसमें ख़ास बात क्या है? पाकिस्तान के लिए बड़ा दिन ये है कि हमने इस्लामी ममालिक को इकट्ठा बैठाया है। और कल चूँकि पाकिस्तान का एक बड़ा दिन है 23 मार्च का, जो 1940 के साथ जुड़ा हुआ है, जब पाकिस्तान की करारदाद मंजूर हुई थी कि हमें एक आज़ाद मुल्क चाहिए। इस बात को लेके कल आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि जब कल पाकिस्तान डे की परेड हो रही होगी, पाकिस्तान के अंदर J-10C जो है वो फ्लाइंग पास्ट कर रहे होंगे, पाकिस्तान अपने हथियार, अपने मिज़ाइल, नए नए तजर्बात हम करते हैं वो दिखा रहे होंगे, तो जो चबूतरा होगा, जो हमारे मेहमान हैं, इस बार सिर्फ आर्मी चीफ़ नहीं होंगे, बाकी सर्विसेज चीफ्स नहीं होंगे, इमरान खान नहीं होंगे, सदर नहीं होंगे, बल्कि 57 इस्लामी ममालिक के नुमाइंदे वहाँ पर बैठे हुए होंगे। लेकिन इस वक्त जो इस्लामाबाद के अंदर इजलास चल रहा है, उस इजलास के अंदर मैं आपको ये बताऊं कि सिर्फ मुसलमान नुमाइंदे मुसलमान ममालिक के नहीं हैं, हमने मगरिब को भी बुलाया है। और मगरिब के अंदर जो जर्मनी है, बरतानिया है और दीगर जो कनाडा है, ये सब लोग वहाँ पे, इस वक्त ऑस्ट्रेलिया है, उनके नुमाइंदे शरीक हैं। मैं सबसे पहले आपको ये बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान ने आज अमेरिकन जो ज़िल्लत की हम बात कर रहे हैं वो क्या हुआ। दुनिया के अंदर 2 ब्लॉक्स हैं जनाब, एक अमेरिकन ब्लॉक है और एक वो ब्लॉक है जो अमेरिका को चैलेंज कर रहा है। उसके अंदर रशिया भी शामिल है, आप यूक्रेन वॉर के अंदर मुसलसल हम आपको अपडेट कर रहे हैं, और उसके अलावा जो चीन है वो उसका हिस्सा है। अब OIC मुसलमानों की नुमाइंदा तंजीम है, ठीक है, उसके अंदर मुबस्सरीन दीगर ममालिक होते हैं, आप वो चीज़ें अपनी जगह पे। लेकिन आज के इजलास की मेज़बानी पाकिस्तान के पास है और पाकिस्तान के अंदर तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमान आए हुए हैं। कौमी असम्बली जो पाकिस्तान की है वहाँ पर इजलास चल रहा है। मैं आपको बताऊं कि उस इजलास की स्टेज के ऊपर कौन कौन सी शख्सियात बैठी हुई हैं। इनॉग्रल जो सेशन था उसके अंदर प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा, OIC के जो सरबराह हैं वो वहाँ पे मौजूद थे, सऊदी वज़ीर ख़ारजा, और चीन के वज़ीर ख़ारजा को स्टेज के ऊपर बिठाया गया।
صرف سٹیج کے اوپر نہیں بٹھایا گیا بلکہ جو چین کے وزیر خارجہ ہیں وہ اس پورے سیشن کے لیے جس کی میزبانی پاکستان کر رہا ہے اس کے لیے گیسٹ آف آنر ہیں یا اسپیشل گیسٹ ہیں یا مہمان خصوصی ہیں جن کو اس حوالے سے بتایا گیا۔ تو آج پاکستان نے باضابطہ طور پہ اسلامی ممالک کے سامنے یہ اعلان کیا ہے کہ جناب اب ہمارا جو مستقبل ہے اور جو ہماری جو مستقبل کی الائنمنٹ ہے وہ چین کے ساتھ ہے اور وہ امریکی یا مغربی اتحاد کے ساتھ نہیں ہوگی۔ اور اس میں جو خاص بات ہے چونکہ OIC کے اندر پاکستان کا ایک اپنا مقام ہے، ہم فاؤنڈنگ ممبرز میں شمار ہوتے ہیں، لیکن سعودی عرب کا ایک انفلوئنس ہے، اسی وجہ سے وہاں پہ اس کا ہیڈ کوارٹر بھی OIC کا ہے اور وہ اس پورے عمل کے اندر جو ہے ایک اثر و رسوخ رکھتے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ اگر پاکستان نے اس اجلاس کے اندر مہمان خصوصی کے طور پہ وینگ یی جو چینی وزیر خارجہ ہیں ان کو بلایا ہے اور ان کو بٹھایا ہے تو یہ سعودی عرب کی مرضی اور منشا کے بغیر ہو سکتا ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ ابھی سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے امریکیوں کے ساتھ کیا تعلقات ہیں، حتیٰ کہ متحدہ عرب امارات کو تو گرے لسٹ میں ڈال دیا گیا ہے۔ پھر محمد بن سلمان نے تیل کی پیداوار کو لے کے جو بیان دیا ہے کہ ہم اس کے بڑھائیں گے نہیں، تو اچانک سے جو فیول پرائسز ہیں وہ بہت اوپر چلی گئی ہیں۔ اچھا یہ تو ہو گیا یہ۔ اب پہلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کا ایجنڈا اس اجلاس کا کیا ہے؟ جو ہم نے اتنا بڑا اجلاس کیا ہے، چینی وزیر خارجہ کو ہم نے بٹھایا ہے، کل ہم ان کو پریڈ بھی دکھائیں گے اور میں آپ کو سب سے پہلے بتاؤں گا کہ ایک تو انوگرل سیشن ہے، اس کے بعد ان کی جو اسپیشل کمیٹیز ہیں وہ ہوگا، ورکنگ گروپس جو ہیں وہ بند کمروں کے اندر جائیں گے، وہاں پہ ڈسکشنز ہوں گی، قراردادیں جو ہیں کشمیر، فلسطین، اسلاموفوبیا، دہشت گردی سمیت 140 موضوعات کے اوپر یہ ایوان جو ہے وہ قراردادیں پیش کرے گا اور اس کے بعد جو ہے کل اس کا کنکلوژن ہوگی۔ ان کے اعزاز میں صدر پاکستان وزیر اعظم نے عشائیہ بھی دینا ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ OIC کے جنرل سیکرٹری کے ساتھ پاکستان کے وزیر خارجہ ہیں جو پریس کانفرنس کریں گے۔ لیکن امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس کی تکلیف انڈیا کو بہت زیادہ تھی۔ وجہ کیا ہے کہ پاکستان اجلاس شروع ہونے سے پہلے کشمیری قیادت انڈیا والی ان کو اس اجلاس میں بلایا، انڈیا نے اس کے اوپر شور کیا، تو پاکستان نے کہا کہ آپ کو شور کرنے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ آپ ان کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی نہ کریں، ان کو پاکستان آنے دیں۔ کیونکہ ان کو آنے نہیں دیا گیا لیکن پاکستان نے ان کو بلا کے یہ پیغام دیا ہے کہ کشمیر کے اوپر بات ہوگی اور آج الحمدللہ جو 140 قراردادیں جو ہم کریں گے اور وہ منظور کروائی جائیں گی اس میں کشمیر کے اوپر بھی ہوگا، تو انڈیا کو بہت تکلیف اس کے اوپر ہونے والی ہے۔ لیکن ایک اور امپورٹنٹ بات یہ ہے، افغانستان کے وزیر خارجہ تشریف نہیں لائے۔ ہم نے ابھی تھوڑا سا پہلے ہی ایک بڑی کانفرنس کروائی تھی جس کے اندر افغان وزیر خارجہ تشریف لائے، افغانستان کے اوپر قرارداد تھی اور سارا کچھ ہم نے کروایا، لیکن اس ساری صورتحال کے دوران افغانستان یہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ ہم اسلامی دنیا کو کنونس کریں، ہم ان کو تسلیم کریں، لیکن ہمارے کنسرنز دور نہیں کرتے، اسلامی دنیا کے کنسرنز دور نہیں کرتے، جس کی بنیاد کے اوپر جو افغان وزیر خارجہ ہیں انہوں نے اجلاس کے اندر شرکت سے معذرت کی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ افغانستان کا ڈیلیگیشن نہیں آیا ہوا، ان کا ڈیلیگیشن اس اجلاس کا حصہ ضرور ہے، لیکن جو وزیر خارجہ امیر خان متقی ہیں انہوں نے اس اجلاس کے اندر آنے سے انکار کیا ہے۔ وہ ترکی کے دورے کے اوپر تھے، ایک طویل دورہ، وہاں پہ انہوں نے مختلف لوگوں سے ملاقاتیں کی، بہت ساری جو ان کی چیزیں ہیں وہاں پہ ہوئیں۔ تو اب سے تھوڑی دیر پہلے جو افغانستان کی حکومت ہے اس نے ایک سرکاری بیان جاری کیا ہے اور بتایا جی ایک طویل دورہ مکمل کر کے آئے ہوئے، یقیناً تھکن کا شکار ہوں گے، تھکاوٹ کا شکار ہوں گے، تو وہ کچھ ضروری مصروفیات کی وجہ سے امیر خان جو متقی ہیں وہ پاکستان نہیں تشریف لا رہے۔ اس بنیاد کے اوپر وہاں پہ جو جرنلسٹ ہیں، وہاں پہ جو مختلف ایکسپرٹس ہیں، وہ اپنی ایک اوپینین ضرور دے رہے ہیں کہ کیا صرف تھکاوٹ یا ضروری مصروفیت ہے یا افغان طالبان اپنی ناراضگی کا اظہار کر رہے ہیں یا پاکستان کو پیغام دے رہے ہیں کہ آپ ہماری توقعات کے اوپر پورا نہیں اتر رہے۔ اب میں آپ کو شاہ محمود قریشی کی تقریر کے اوپر بتانا چاہتا ہوں جو انہوں نے امریکہ، مغرب اور اس کے اتحادیوں کی طبیعت صاف کی ہے۔ ایک، انہوں نے کہا ہے کہ جو OIC ہے یہ 2 ارب مسلمانوں کی نمائندہ تنظیم ہے۔ پھر انہوں نے کشمیر کا نام لیا، فلسطین کا نام لیا اور کہا یہ حل طلب مسائل ہیں۔ اس کا مطلب ان کا یہ تھا کہ جو ہم کشمیر کے اوپر آواز بلند کرتے ہیں یا کریں گے اور فلسطین کے اوپر ہے وہ پاکستان کی صرف آواز نہیں ہے، وہ 2 ارب مسلمانوں کی آواز ہے۔ اور آپ کو ایک اور پھر بات ہے، صرف دنیا کو نہیں کہا بلکہ اس کے ساتھ جو ہمارے اسلامی ممالک کے بھائی یہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے ان کو بھی پاکستان کے وزیر خارجہ نے تھوڑا جھنجھوڑا ہے اور ان کو کہا ہے کہ دیکھو صرف بات چیت سے مسئلہ حل نہیں ہوگا، قراردادوں سے مسئلہ حل نہیں ہوگا، اب عمل درآمد کے اوپر آگے بڑھنا پڑے گا، ادروائز مسائل حل نہیں ہوں گے۔ جب تک کی ڈیٹیلز دیجیے، چینل سبسکرائب کیجیے گا، مزید ڈیٹیلز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ، خدا حافظ۔